औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पीटीआई हुकूमत का नया टेस्ट, आज इस पे बात करते हैं। और ओवरऑल जो पीटीआई की जो गवर्नमेंट जो है उसको जो कम कामयाबी हुई है बाई इलेक्शंस के अंदर, इसको भी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इमरान खान की हुकूमत का टेस्ट जो अभी शुरू हो गया। अब आपने देखा होगा कि इलेक्शन जो है सेनेट के, वो इस वक्त उसकी जो कैंपेन है वो अपने रूज पे है। तमाम जो पार्टियां हैं, स्पेशली पीडीएम और पीटीआई आमने सामने हैं, और उन्होंने अपने अपने तौर पे बड़े स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स जो हैं वो नॉमिनेट किए हैं। स्पेशली आपने देखा होगा कि इस्लामाबाद का जो हलका है जिसके अंदर कौमी असम्बली के मेंबर्स वोट डालेंगे, उसमें पीटीआई गवर्नमेंट की तरफ से अब्दुल हफीज़ शेख साहब जो हैं वो कैंडिडेट हैं फॉर सेनेट, और पीडीएम जो है उन्होंने एक मुश्तरका जो कैंडिडेट है वो नॉमिनेट किया है, और वो है यूसुफ रज़ा गिलानी जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान रह चुके हैं और मिनिस्टर तो कई बार बने हैं। तो अब ये दो शख्सियत जो ये आमने सामने हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है चूँकि उनकी तरफ से बेसिकली है, लेकिन पीडीएम जो है सारी इसको सपोर्ट कर रही है। इस सिचुएशन में अब फैसला होना है ओपन बैलेट या सीक्रेट बैलेट पे। अब जो ओपन बैलेट है, अगर उस पर फैसला होता है, अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो है वो अपने फैसले के अंदर फॉर द टाइम बीइंग जो ये हो सकता है, मतलब फैसला तो कोर्ट ने करना है, लेकिन वो बिकॉज ऑफ दिस इतने ज़्यादा एलिगेशंस हैं कि करप्शन हो रही है, पैसा खर्च हो रहा है, तो ये सारे जो हकायक हैं, वीडियोस भी रिलीज़ हुई हैं, अगर वो सामने रख के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वन टाइम एक इजाज़त दे दे कि जी ठीक है, ये इलेक्शन जो है ये आप ओपन बैलेट पे कर लें ताकि ट्रांसपेरेंसी यकीनी बनाई जा सके और सही रिप्रेजेंटेशन जो है सूबों को हो सके इसके अंदर, सेनेट के अंदर। अगर ऐसा हो जाता है तो फिर जो रूलिंग पार्टी है उसके कैंडिडेट के जीतने के इम्कानात रोशन हो जाते हैं। अगर कौमी असम्बली के जो मेंबर्स हैं पीटीआई के, अगर वो उन्होंने कोई असेस कर लिया कि पता नहीं शायद ये गवर्नमेंट कब तक रहती है, कितना से चलती है, या उनकी जो कह ले कि नाराज़गी है, जैसे आपने देखा होगा कि पीटीआई के अंदर एक बड़ा वाज़े तौर पे लोग ओपनली जो हैं वो अपनी ही पार्टी के ऊपर या अपनी गवर्नमेंट के ऊपर तनकीद करते रहते हैं। इवन जो वुज़रा हैं वो लगे रहते हैं इसके ऊपर। तो उस हिसाब से एक लीडरशिप का कंट्रोल अपने लोगों के ऊपर वो उतना ज़्यादा हमें नज़र नहीं आता। अगर इस सिचुएशन को देखा जाए तो ये इम्कान हो सकता है कि ओपन बैलेट के अंदर भी जो नाराज़ कौमी असम्बली के मेंबर्स हैं पीटीआई के, वो अपने कुछ वोट जो है वो उधर दे दें। अगर ऐसी सिचुएशन हुई तो फिर तो बहुत बड़ा वाज़े सा हो जाएगा, और फिर मेरा ख्याल है कि अगर यूसुफ रज़ा गिलानी जो हैं वो अब्दुल हफीज़ शेख को हरा कर अगर वो सेनेट में आ जाते हैं तो सिम्बोलिकली अगर देखा जाए तो पीटीआई जो है उसको उसका जो इमेज है उसको काफ़ी नुकसान पहुंचेगा, और जो बाकी पीटीआई गवर्नमेंट का जो टाइम रह गया 2-2.5 साल का, वो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, बड़े मुश्किल हालात में उसको पूरा करना पड़ेगा अगर पूरा हो भी जाए तो। लेकिन सिचुएशन बड़ी ख़राब हो जाएगी, सिचुएशन जो है वो गवर्नमेंट के हक़ में अच्छी नहीं होगी। लेकिन अगर अब्दुल हफीज़ शेख जो हैं वो जीत जाते हैं तो इन डैट केस फिर ये है कि पीटीआई जो है उसकी गवर्नमेंट को तक़वियत मिलेगी, और वो बाकी पीरियड जो है वो थोड़ा कंफर्टेबली गुजार सकते हैं। बट एट द सेम टाइम उनको कुछ स्टेप्स लेने चाहिए, जैसे कि आपने देखा होगा जो मेरे मुख्तलिफ टीवी प्रोग्राम्स हैं, जिसमें एक जो टीवी प्रोग्राम जो लास्ट वीक मैंने किया उसके अंदर मैंने जिक्र किया कि अगर महंगाई के ऊपर कंट्रोल किया जाए, आवाम को रिलीफ दिया जाए, तो फिर तो पीटीआई के लिए हालात बेहतर हो सकते हैं। चूँकि इस वक्त आवाम जो है ज़ाहिर बात है कि वो गोमगू की सूरत में है। अगर वो बाकी पार्टी को सपोर्ट करते तो वो पहले ही आपने देखा पार्टियाँ काफ़ी हद तक गंदी हो चुकी हैं, उनके ऊपर मुख्तलिफ इल्ज़ामात हैं। और अगर पीटीआई को सपोर्ट करते हैं तो पीटीआई जो है वो महंगाई को कंट्रोल करने में अभी तक कामयाब नहीं रही, और इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ जो इस्लाहात का एजेंडा था पीटीआई का, वो उसके ऊपर अमल होता हुआ नज़र नहीं आता अभी तक। जहाँ 2.5 साल गुजरने तक तो कुछ नहीं हुआ। और सबसे बड़ा जो सूबा है पंजाब है, उसके अंदर आपने देखा कि उस्मान बुज़दार साहब
بڑے شریف آدمی لگتے ہیں، نیک بھی ہوں گے اور ان کی کریڈیبلٹی بھی ٹھیک ہے، لیکن پرفارمنس جو ہے اس کے اوپر کافی کوشچن مارکس ہیں. اور سب سے بڑا چونکہ صوبہ ہے، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماضی میں پنجاب کی جو حکومتیں ہوتی تھیں وہ بڑا کاؤنٹ کرتی تھیں، جو سینٹر میں گورنمنٹ بنانے میں ان کا بڑا رول ہوتا تھا. اور آپ نے دیکھا کہ میاں نواز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب سے بن کے وزیر اعظم بنے پاکستان کے. تو اس طریقے سے جو پنجاب ہے اس کی جو آپ کہہ لیں کہ مینجمنٹ جو ہے اس کی، یا پنجاب کی جو حکومت ہے اس کی پرفارمنس جو ہے وہ بڑا رول پلے کرتی ہے فیڈرل گورنمنٹ کو تشکیل دینے میں یا فیڈرل گورنمنٹ میں گورنمنٹ بنانے میں. تو اس کی طرف جو ہے وہ توجہ دینی پڑے گی. اب یہ جو لیٹسٹ بائی الیکشنز ہوئے ہیں جس میں ڈسکا میں بڑا عجیب سے واقعہ ہوا کہ وہاں پہ فائرنگ بھی کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ وہ ایک دو پریزائڈنگ آفیسرز کا آپ نے دیکھا گوتھر چینل کے اندر ان کا بیان بھی آ رہا ہے، اور اب اس کے اوپر فیصلہ جو چیف الیکشن کمشنر نے کرنا ہے. لیکن اپریلی مجھے لگتا ہے کہ وہ جو کنٹروورشل آپ کہہ لیں کہ پولنگ اسٹیشنز تھے، تو ہو سکتا ہے کہ ان پولنگ اسٹیشنز پہ جو ری الیکشن جو ہیں اس کا اعلان کر دے الیکشن کمیشن. یہ ہوگا منیمم سٹیپ جو بظاہر لگ رہا ہے. اور یا پھر یہ کہ پورے حلقے کے اندر پوری کانسٹیٹیوشن کے دوبارہ الیکشن کا بھی وہ کہہ سکتے ہیں، لیکن زیادہ امکان جو مجھے لگ رہا ہے وہ یہ ہوگا کہ ان کنٹروورشل پولنگ اسٹیشن جو ہے جو 20-22 ہے اس میں دوبارہ شاید الیکشن کا اعلان کر دیا جائے. اب جو کارکردگی ہے بائی الیکشنز کے اندر آپ دیکھیں کہ کافی جگہوں پہ پی ٹی آئی گورنمنٹ جو ہے اس نے وہ ہاری ہے. عام طور پہ آپ نے دیکھا ہوگا ماضی میں ہمیشہ جو رولنگ گورنمنٹ ہوتی ہے بائی الیکشن میں عام طور پہ وہی جیتتی ہیں. اکا دکا ہوتا ہے کہ اپوزیشن والے کو لے جاتے ہیں، ادروائز بائی الیکشن جو ہوتا ہے یہ عام طور پہ رولنگ پارٹی کا ہوتا ہے. لیکن یہ جو الیکشن ہوئے ریسنٹلی بائی الیکشن جو ہوئے یہ ادروائز یہ سٹوری جو ہے بیان کر رہی ہے. اس سے میرا خیال ہے کہ ایک گیج کرنے میں عمران خان صاحب کو اور ان کے جو ساتھ لیڈر ہیں ان کو گیج کرنے میں بڑی آسانی ہونی چاہیے. تو وہ عوام جو ہے موجودہ گورنمنٹ کے جو پرفارمنس ہے اس کے اوپر اوور آل مطمئن نہیں ہے. اگرچہ ڈسکے کا حلقہ جو آلریڈی نواز علی کا حلقہ تھا اور پہلے بھی ان کے کینڈیڈیٹ تھا، لیکن میرا مقصد کہنے کا جنرلی باقی حلقوں کے اندر بھی اگر پرفارمنس دیکھیں، ایون نوشہرے کا آپ دیکھ لیں کہ جو رزلٹ ہمارے سامنے آیا وہ بڑا حیران کن ہے، جو کہ بڑا اسٹرانگ ہولڈ تھا پی ٹی آئی کا. تو وہاں پہ اس کو جو انہوں نے سیٹ لوز کی ہے یہ ایک بڑا کوشچن مارک ہے. تو یہ ایک میں سمجھتا کہ ایک طرح سے یہ ایک بلیسنگ بھی ہے پی ٹی آئی کے لیے کہ وہ ان کو اندازہ ہو جانا چاہیے اور اندازہ کر لینا چاہیے کہ یہ جو پرفارمنس ہے ان کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اور ادروائز پھر یہ کہ اگر جنرل الیکشن آ جاتے ہیں تو جنرل الیکشن میں کامیابی کے امکانات تھوڑے سے کم لگ رہے ہیں موجودہ جو سینارو ہمارے سامنے آتا ہے. تو لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے اس کے اوپر ان فیوچر. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.